جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप तमाम अहबाब का मशकूर हूँ कि आपने मुझे बात करने का मौका फराहम किया। आप ये देखें कि जेल में बैठे शख्स को जब जब मौका मिलता है वो रियासती अदारों रियासत पर हमलावर होता है। उसका सबसे पहला एजेंडा जो उसको दिया गया था वो था मईशत को कमज़ोर करना, ताकि पाकिस्तान मुखालफ कुव्वतें पाकिस्तान पर वार करने में उनको आसानी हो सके। उसने मईशत को कमज़ोर जब कर लिया तो उसके बाद उसने कहा कि अब 9-10 मई करना आसान है। आप देखें कि आज वो धमकी ये दे रहा है कि शेख मुजीब से अपनी मुमासलत अपने आप को उससे मिला रहा है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये आज कोई नई बात नहीं है। जब वो लॉन्च किया गया था तो उसने उस वक्त भी पाकिस्तान में सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने का ऐलान किया था। उस वक्त जो उसके सहूलतकार थे उनको सोचना चाहिए था, जो अंधे हो चुके थे नवाज शरीफ की मुखालफत में, इंतकाम में, तो उनको समझ आ जानी चाहिए थी कि ये उनके एजेंडे पर खाली नहीं रहेगा, बल्कि ये आलमी एजेंडा लेकर आया है जो इसको पूरा करेगा। तो फिर आपने देखा जिस तरह मईशत का बेड़ा गर्क करके हमें IMF के सामने फेंक दिया हाथ पांव बांध के, तो 14-16 माह में बमुश्किल IMF से हाथ पांव खिलवाने में हम कामयाब हुए। मगर आज जिस तरह वो बात कर रहा है, जब जब उसको मौका मिलता है तो वो खारजा पॉलिसी पर, वो दाखिला पॉलिसी पर, वो पाकिस्तान के अदारों पर उस वक्त हमला आवर होता है। और मैं ये समझ रहा हूँ कि आज अगर पाकिस्तान के अंदर से उसकी सहूलतकारी या उसको सपोर्ट कम हुई है या उसका एजेंडा आज अंदरूनी तौर पे पूरा नहीं हो रहा या नहीं दिया गया, तो फिर आलमी एजेंडा वो पूरा करने के लिए जो उसको जेल के अंदर सहूलत है, कोई बताए मुझे पाकिस्तान भर की जेलों में एक शख्स का नाम लेकर जिसको 10 कमरे दिए गए हों, जिसके अंदर वो कहता है कि मुझे देसी मुर्गी चाहिए और मुर्गी भी पक्की उम्र की चाहिए। अजीब बात है, क्या पाकिस्तान की जेलों में किसी और को देसी मुर्गी पक्की उम्र की मुर्गी मैसर है? और या क्या जेल के अंदर किसी को 8-8 डॉक्टर किसी कमरे को जिम बना के दिया हो, और जो आज वो कह रहा है कि मैं अंदर बड़ा कंफर्टेबल हूँ, कंफर्टेबल यकीनन उसको होना चाहिए, एतराफ़ करना चाहिए, इसलिए कि पाकिस्तान मुखालफ कुव्वतें अपना एजेंडा पूरा करने के लिए पाकिस्तान के अदारों पर, पाकिस्तान पर जिस तरह दबाव डाले हुए हैं, अगर उस दबाव को कबूल कर लिया गया, जिस तरह के वो शेख मुजीब से अपने आप को जोड़ रहा है, हालांकि वो एक अलग हिस्ट्री है कि उसको उस पर बात की जा सकती है, मगर जो मैं कहना चाहता हूँ वो 9-10 मई को उसने भूला नहीं है, बल्कि 9-10 मई पाकिस्तान के अंदर दोबारा करने की प्लानिंग मनसूबाबंदी जो कर रहा है। और कल वो कह रहा है कि मैं लिख के देने के लिए तैयार हूँ कि PTI जीतेगी। भाई लिख के तो 2018 में ना आप दे सके, 2018 में भी आपको RTS बंद करके, आपको किसी का जहाज़ इस्तेमाल करवा के, आपको पंजाब और मरकज़ में अक्सरियत बना के दी गई, उस वक्त आप लिख के ना दे सके।
جب ظلم کا سورج سوا نیزے پہ تھا، جب تمام ادارے ایک پیج پہ تھے، تو آج ادارے تو ایک پیج پہ نہیں ہیں تمہارے لیے۔ ہاں، یہ مجھے اندیشہ موجود ہے کہ پاکستان مخالف قوتیں ایک ایجنڈے پہ تمہیں ضرور سپورٹ کر رہی ہیں، مگر قوم جان رہی ہے، قوم اس وقت 2018 میں تمہارے کرتوتوں سے آگاہ نہیں تھی۔ آج پاکستانی قوم آپ کے کرتوتوں سے آگاہ ہے۔ آج آپ کہتے ہو کہ میں نے تو جب نکاح ہوا اس وقت دیکھا۔ پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنانے کے دعوے دار کو کچھ تو شرم آنی چاہیے۔ زمانے زد عام ہیں یہ باتیں، میں اس ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہتا۔ شرم آتی ہے کہ کس شخص کو کون لوگ وزیر اعظم بناتے ہیں اور پھر کہتے ہیں اس کے فالوور بڑے ہیں۔ کیا پاکستان کے اندر اس طرح کا ہم نظام لانا چاہتے ہیں، اس طرح کی روایات قائم کرنا چاہتے ہیں کہ اتنا جھوٹ ڈٹھائی سے بولو کہ کسی کو سچ لگنا شروع ہو جائے؟ آج آپ کے ملازم، آج آپ کے دیگر لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ اور کیا اس سے پہلے آپ نے خود، آپ کی جو بیوی صاحبہ ہیں، انہوں نے خود کیا اعتراف نہیں کیے کہ کب ملاقاتیں ہوتی تھی اور تم خود کب جاتے تھے؟ کیا پاک پتن کے لوگ بھول سکتے ہیں ان چیزوں کو کہ راتوں کو آپ آتے تھے اور صبح کا سورج طلوع ہوتا تھا تو جاتے تھے؟ یہ نہ کریں اس طرح کی باتیں۔ میں کوئی کہتا ہے کہ جناب ذاتیات پہ نہیں جانا چاہیے، ذاتیات نہیں ہے، یہ اسلام کا، دین کا جو پیغام اصول ہے، پاکستان کے قوانین ہیں، یہ ان کی بات کرنا جرم نہیں ہے۔ اور جو ہمیں یہ کہتے ہیں کہ جناب ان کو لاڈلا بنا کے پیش کیا جا رہا ہے یا 2024 کے انتخابات میں اکثریت، میں یہ بات کہہ رہا ہوں اور یقین سے بات کہہ رہا ہوں، 2013 میں نے قائد محترم نواز شریف کے ساتھ پورے پاکستان میں کیمپین ان کے ساتھ جا کر دیکھی۔ میں نے جو اس وقت دیکھا تھا، آج پاکستانی قوم میں اس سے زیادہ امیدیں، اس سے زیادہ نواز شریف پر اعتماد اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ جو معیشت کا برا حال اس نے 4-5 سالوں میں عالمی ایجنڈے پر کر دیا، نواز شریف سے لوگ آخری امید سمجھتے ہوئے اس کو سپورٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ اس بھنور سے، اس گرداب سے نکالنے کی اگر کوئی پوزیشن میں ہے، اللہ کی رحمت کے بعد نواز شریف پہ لوگوں کی نظر ہے کہ یہی ہے وہ شخص جو اس گرداب سے نکال سکے گا۔ باقی پیپلز پارٹی کا لیڈر، ان کا جو کہنا ہے، میں صرف ان کو یہ کہوں گا کہ اندرون سندھ کی فکر کریں۔ یہ پنجاب، یہ باقی شہروں میں آپ جائیں ضرور، مگر اندرون سندھ جو 15 سالوں میں آپ نے کیا ہے، اس کا جواب آپ کو 2024 کے انتخابات کے دن دینا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔ اچھا سر، یہ بتا دیں کہ بہت زیادہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے انٹرویوز کر رہی ہے، لیکن دوسری جانب جو لیگی رہنما ہیں ان کے اندر لفظی جو جنگ ہے وہ چھڑ چکی ہے، تو کہیں حالات جو ہے وہ خانہ جنگی کی طرف تو نہیں جا رہے؟ آپ ایک خانہ جنگی کو ہم بچا رہے ہیں، آپ پتہ نہیں کس خانہ جنگی کی بات کر رہے ہیں۔ ہم تو ملک کو بچانے والے لوگ ہیں، اور پاکستان کو جو سول نافرمانی کے بعد 9-10 مئی کو اس نے کیا، اس سے ابھی اس کے اثرات سے باہر پاکستانی قوم نہیں نکل سکی۔ جہاں تک جماعت کے اندر کے لوگوں کا تعلق ہے تو چھوٹی موٹی رائے دیتے ہیں، مگر پبلکلی نہیں دینی چاہیے، کسی کو بھی جماعت کے اندر بات کرنی چاہیے۔ صاحب یہ بتائیں کہ مسلم لیگ نون کا مقابلہ پنجاب میں اور وفاق میں کس جماعت کے ساتھ ہے؟ کیونکہ پی ٹی آئی تو زیر عتاب ہے، روز گرفتاریاں ہو رہی ہیں، چھوٹے چھوٹے کنونشنز کی اجازت نہیں ہے، پکڑ دکڑ کا سلسلہ آج بھی جاری ہے، پولیس ان کے گھروں پر پہنچ رہی ہے۔ ان کی صورتحال تو اس طرح کی ہے، پیپلز پارٹی پنجاب میں جو اس کی انتخابی صورتحال ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ ان کے پاس صرف اٹک سے ملتان تک ایک سیٹ ہے ان کے پاس، اور کئی حلقوں میں وہ نظر نہیں آ رہے، تو مقابلہ کس کے ساتھ ہے؟ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ ماضی میں ہمارا مقابلہ جمہوری مخالف قوتوں سے رہا ہے۔ الحمدللہ آج
जो जमहूरी मुखालफ कुव्वतें हैं उनको भी, उनमें बैठे लोगों को भी एहसास है कि पाकिस्तान जिस गर्दाब में फंस चुका है, अगर फेयर फ्री इलेक्शन होंगे, कौम एतमाद करेगी उन इंतखाबात पे, अपनी मर्जी की जमात का चुनाव करेंगे, तो वो जमात आके पाकिस्तानी कौम को मुत्तहिद भी कर सकती है, इस गर्दाब से भी निकाल सकती है। और आज जो आपका सवाल है कि मुकाबला किससे है, आप इंतखाबात होते ही मुकाबले के लिए हैं। मुस्लिम लीग नून का हर सीट पर कहीं मकामी जमातों से, कहीं किसी आज़ाद मेंबर से, और कहीं किसी सूबे में किसी नेशनल जमात से मुकाबला है, मगर हर सीट पे मुकाबला मुस्लिम लीग के साथ ही है। कुछ सियासी हलकों की तरफ से इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं कि लाडले को लाने के बाद जो अब सुपर लाडले को लाने के लिए एस्टेब्लिशमेंट कोशिशें कर रही है, बताएं इसमें कितनी सदाकत है? देखें, अगर आप इसको सवाल बनाएंगे तो फिर मेरी आपसे ये मोदबाना गुजारिश ज़रूर होगी कि जब 2017 में जिसको आज लाडला कहते हैं उसको निकाला क्यों था, बेटे से तनख्वाह ना लेने पे, उस वक्त सवाल करने चाहिए थे कि आपको इससे दुश्मनी क्या है, जबकि पाकिस्तान को सही डगर पे तरक्की की राह पर गामजन कर रहे हैं। तो आज तो पाकिस्तानी कौम के साथ साथ जो अदारों में बैठे वो लोग जो कभी मुखालफ बातें किया करते थे, प्रोपेगेंडा किया करते थे, हाँ ये ज़रूर बात है कि आज भी कुछ लोग जो हैं, कुछ दानश्वर, कुछ तजिया नगार, कुछ एंकर साहबान जिनका उनके बारे में राय है कि वो एक जादू के ज़रिए राय आमा हमवार करते हैं, या अपने फ़न से अपना फ़न बेचते हैं, या कुछ लोगों की ख्वाहिशात के लिए राह हमवार करते हैं। आज इसलिए वो पूरी नहीं हो सकती कि तमाम पाकिस्तानी कौम की तरह अदारों में बैठे लोग, वो लोग भी आज कह रहे हैं नवाज शरीफ जल्दी आ जा, तेनों अखियाँ उड़ीक दिया। आपने सिंध की सियासत की और तरक्की की बात की, तो थाना बोला खान और जाम शुरू से जयप्रकाश से लेके लाल चंद तक जो पीपल्स पार्टी और नून लीग के उम्मीदवार हैं, हमेशा एक ही इलाके के हैं। तो क्या दूसरी माइनॉरिटी और दूसरे लोग जो हैं उनका गिला ये है कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सिंध के सिर्फ एक शहर के लोग ही मिले हैं, दीगर पार्टियों को भी नहीं? इस तरह सवाल ये बनता नहीं है, इसलिए कि जमातों में जो कारकर्दगी होती है, वफादारी होती है, उसका हरगिज़ मतलब ये नहीं होता कि आप माछी के से तल्लक रखने वाले 15 लोग हैं और 15 ही वफादार हैं तो उनको इग्नोर किया जा सके। तो इसलिए आप किसी और शहर का रुख करें, भले वो वफादार ना हो, भले उसकी जमात के लिए कोई खिदमात ना हो, कौम के लिए खिदमात ना हो, महज इसलिए कि वहाँ की नुमाइंदगी, ये मुनासिब नहीं होता। ऐसा भी समझिएगा कि इमरान खान ने कल कहा कि डोनाल्ड लू जो है भाजपा के जरिए हमारी जो है गवर्नमेंट को गिराया गया, मैं उनको अदालत में घसीटूंगा। क्या आप समझते हैं कि एक सफ़ीर को अदालत में लाया जा सकता है? कानूनी तौर पे जो राय अगर लेते हैं तो वो तो नहीं लाया जा सकता, मगर आप जिस शख्स का जिक्र कर रहे हैं और जहां वो सवाल कर रहा है, जहां वो उम्मीद कर रहा है, मैं तो कहता हूं कल बुलाते आज बुलाएं, उस जनरल बाजवा साहब को भी, जनरल फैज़ साहब को भी, जस्टिस साकिब निसार का भी नाम लें, जस्टिस आसफ सईद खोसा का भी कभी कभार नाम ले लिया करें, जो सहूलतकारी उनको दे रहे थे, सबको बुलाएं। मैं तो ज़्यादा खुश हूँगा ताकि ये कच्चा चिट्ठा उसकी करतूतों का कौम के सामने आ सके इंतखाबात से पहले। और मैं ये मुतालबा करता हूँ तमाम उन हलकों से कि जो इसके करतूत हैं, महज इसलिए खामोश या महज इसलिए उसको डिले ना किया जाए कि आलमी कुव्वतें, वो कुव्वतें जो पाकिस्तान को स्टेबल नहीं देखना चाहती, उनके दबाव की वजह से वो फैसले ताख़ीर का शिकार हो रहे हैं। वो फैसले इलेक्शन से पहले आने चाहिए, शेड्यूल से पहले आने चाहिए, तमाम लीडरशिप के केसेस के, ताकि कौम को इंतखाब करते वक्त सहूलत हो और वो खुले आज़ाद जहन से
وہ جا سکے ووٹ کاسٹ کرنے۔ عمران خان کے ویسے بھی پہلے آنے چاہیے۔ فیسیلیٹیٹرز جو ہیں ان کا راستہ کیسے روکا جا سکتا؟ کبھی وہ پیپلز پارٹی کے، کبھی پی ٹی آئی کے، کبھی مسلم لیگ نون کے، اور کبھی کسی کے، تو ان کا راستہ کیسے ان کو اقتدار میں کوئی شریک کا کوئی فارمولہ ہے؟ دیکھیں بدقسمتی ہے کہ پاکستان کی معیشت جب جب کمزور ہوتی ہے اس وقت عالمی سہولت کاری میسر آتی ہے ان لوگوں کو جو چور دروازوں سے اقتدار پر آنا چاہتے ہیں، مگر آپ یہ دیکھیں کہ جب جب معیشت مضبوط ہوتی ہے تو پھر عالمی قوتوں کی سہولت کاری چور دروازے سے آنے والوں کو میسر نہیں رہتی۔ علاقائی اور ریاست کے اندر سے اداروں کے اندر بیٹھے کچھ لوگوں کی منصوبہ بندی ضرور کام کر جاتی ہے، جس طرح پھر 2017 کا واقعہ پیش آ جاتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس سے نکلنا ہے، جو کہ نکلنا چاہیے، قوم کی خواہش، امید، اور نواز شریف سے بھی لوگوں کو یہی توقع ہے، جب تک معیشت مضبوط نہیں ہوگی ان سازشوں سے بچا نہیں جا سکے گا۔ تھینک یو۔